मौलवी अली हुसैन आसिम बिहारी की पैदाइश 15 अप्रैल 1889 को बिहार शरीफ यानी जिला नालंदा के मोहल्ला खासगंज में हुई। उनका ताल्लुक एक गरीब बुनकर खानदान यानी कि अंसारी खानदान से था। उनके वालिद का नाम मौलवी आसिफ हुसैन था, जो एक आलिम और दीनदार आदमी थे। उनके वालिदा का नाम बीबी जैनब खातून, जो घरेलू औरत थी, खातून थी। इसके अलावा उनके दादा का नाम मौलवी अब्दुल रहीम था, जिन्होंने 1857 की तहरीक में, जब ये आग 1857 की तहरीक मुल्क हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों यानी फिरंगियों को मुल्क से दरबदर करने, बरतरफ करने के लिए हुई, तो ये आग जब बिहार की रियासत में फैली, उसकी अगुवाई करने वाले जो वाहिद शख्सियत थे, उनमें नाम आसिम बिहारी के दादा यानी अब्दुल रहीम का भी आता है। मौलवी अली हुसैन आसिम बिहारी के दादा मौलवी अब्दुल रहीम ने 1857 की जंग आज़ादी में हिंदुस्तान में जो तहरीक बुलंद की गई, उसको बिहार में पुरजोश तरीके से कारआमद करने और पूरे अमन की तरफ ले जाने के लिए हमातन कोशिशें करते रहे। इसके अलावा आसिम बिहारी की शुरुआती इब्तदाई तालीम बिहार शरीफ से शुरू हुई। उसके बाद गरीबी और माली दुश्वारियों के सबब आपको अपनी पढ़ाई बीच में छोड़नी पड़ी और महज 16 साल की उम्र में आपको रमाज यानी कि रोज़ी की तलाश में कोलकाता की जानिब जाना पड़ा। वहाँ पे आपने एक नौकरी इख्तियार की, शामिल की, और जब वहाँ से आपके अंदर अपने मुल्क कौम और इसके अलावा गरीबों और पसमानदा तबकात बिलखुसूस बुनकरों के हालात को आपने देखा, करीब से एहसास किया, तो आपके अंदर वो जज्बे खुलूस जागा कि आपने उन तमाम बुनकरों को इकजा करके वो तहरीक शुरू करने का मशवरा किया, सलाह लिया। इसके बाद आने वाले वक्त में फिर आपको नौकरी से भी इस्तीफा देनी पड़ी और एक आज़ाद पेशा यानी बीड़ी बनाने का काम आपने शुरू किया। फिर भी आपके अंदर वो जज्बा था, वो जोश था, वो बुनकरों के लिए कुछ कर गुजरने का जज्बा शामिल था, जिसके बिना पे आप हमातन कोशिशें करते रहे। मौलवी अली हुसैन आसिम बिहारी को अच्छी किताबों का मुताला और अखबार बीनी का बखूबी शौक था। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं आपका दोस्त यार मोहम्मद अंसारी और आप देख रहे हैं अंसारी सर ऑनलाइन क्लासेस। आज के इस सबक में 8वीं जमात के उर्दू किताब का सबक 11 लेके आए हैं, जिसका उन्वान है आसिम बिहारी और उनके कारनामे। आसिम बिहारी और उनके कारनामे के हवाले से ये मजमून आपके सवाने हयात के हवाले से शामिल है, जिसमें मौलवी अली हुसैन आसिम बिहारी के तमाम तर ज़िंदगी के वाक़यात और जद्दोजहद के हवाले से आपको वाकिफ़ कराने वाले हैं। तो नाजरीन, अब तक आपने मुख्तसर तौर पे आसिम बिहारी के हवाले से इल्म हासिल की। हम जब इस मजमून के हवाले से इसकी मुताला करते हैं तो हमें इल्म होता है कि आसिम बिहारी ने अपनी पूरी ज़िंदगी जद्दोजहद करते रहे, और वो सिर्फ इसलिए कि ताकि हमारे हिंदुस्तान में बसने वाले वो गरीब और पसमानदा तबकात के लोगों को भी उस पहली सफ में, पहली फहरिस्त में शामिल किया जा सके। यही वजह था कि उनकी कोशिशें रंग लाई और उन्होंने 1911 में तारीखुल मनवाल नामी एक अखबार शाया किया। इस अखबार के जो मुदय्यर यानी एडिटर थे वो मौलाना अब्दुल सलाम मुबारकपुरी थे, और इस अखबार के आने के बाद हिंदुस्तान और बिलखुसूस रियासत बिहार में जो भी पसमानदा तबकात यानी कि अंसारी और बुनकरों के हालात थे, उन्होंने इसको दूर करने की कोशिश की और उसके हालात से दूसरे को भी रूबरू कराने की कोशिश की। इस बिना पे उन्होंने फिर आगे चल के मोमिन अंसार पार्टी की बुनियाद रखते हैं, और फिर वो पार्टी मोमिन अंसार पार्टी एक नई तहरीक की तरफ गामजन होती है, जिसका नाम फिर बदलकर मोमिन कॉन्फ्रेंस रख दिया जाता है। मोमिन कॉन्फ्रेंस ने अब वो मकाम हासिल करने की तरफ गामजन था, और आसिम बिहारी की वो जद्दोजहद रंग लाने वाली थी। यही सबब था कि एक अंग्रेज यानी यूरोपीय मौर्रिख ने, विल्फ्रेड कैंटूबल ने अपनी किताब मॉडर्न इस्लाम इन इंडिया में लिखता है कि आसिम बिहारी एक वाहिद शख्सियत थे जो तमाम तर मुश्किलात, दुश्वारियों, अपनी माली तंगी के सबब भी मुल्क हिंदुस्तान की आज़ादी और उसके जज्बे से शशार रखने वाले एक अजीम शख्सियत थे। इसके अलावा वो गरीबों और पसमानदा तबकात यानी बिलखुसूस बुनकरों के लिए जद्दोजहद करने वाले एक अजीम शख्सियत गुजरे हैं, वरना इस माली तंगी और दुश्वारियों के सबब कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अपने दिल में इरादा तो रखते हैं, लेकिन वो मुकम्मल पाए तकमील तक उसे पहुंचाना मुमकिन नहीं समझ पाते हैं।
یہ ان کی خوبی تھی اور ان کی جدوجہد اور ان کے خاندان کے یہ وسیلہ تھا کہ دینی تعلیم کے ساتھ عصری تعلیم کو بھی فروغ دینے کے لیے ملک کے ہندوستان کے کئی دیگر صوبوں میں انہوں نے اسکول اور مدارس قائم کیے۔ اس کے علاوہ مومن کانفرنس کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے، وہ عروج پہ لے جانے کے لیے انہوں نے بہت ساری تقاریر اور جلسوں میں شریک ہوتے رہے۔ جب ہم اس مضمون کے حوالے سے مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں واضح ہوتا ہے کہ بہار، اتر پردیش، پنجاب، دہلی اور دیگر ریاستوں کا انہوں نے دورہ کیا اور وہاں پہ بسنے والے تمام بنکروں، پسماندہ طبقات کو یکجا کرنے کے لیے کوششیں کی۔ اس کے علاوہ انہوں نے اجلاس کیا، کانفرنسز کی، جن میں بہت سارے تحریک کے متعلق کارگزار یا کارآمد لوگ اس میں شامل ہوئے۔ بہت سارے اچھے لوگوں کا شمار ہونا شروع ہوا۔ پہلا اجلاس ان کا 18 اپریل 1928 کو کولکتہ میں ہوا۔ اس کے بعد دوسرا اجلاس الہ آباد میں 1929 میں، تیسرا اجلاس جو ہے کانفرنس دہلی میں 1931 میں، اس کے بعد چوتھا جو اجلاس ہے یعنی کانفرنس لاہور میں منعقد ہوا ہے، جو کہ پاکستان میں بٹوارے کے قبل کی بات ہے۔ اس کے بعد یہ علاقہ جو ہے لاہور وہ ملک پاکستان میں چلا گیا۔ اس کے بعد پانچواں اجلاس 1932 میں گیا میں ہوا۔ یہ تمام تر اونچائیوں پہ اور ان کی کوشش تھی کہ ہم اس ملک میں بسنے والے تمام غریب اور پسماندہ طبقات کو اس پہلی صف میں شامل کر دیں جہاں سے ان کی ترقی، ان کی تمدن اور تہذیب و تمدن کی باتیں ممکن طور پہ کی جا سکے۔ یہی وجہ تھی کہ 1935 میں جب پہلی اسمبلی انتخابات ہوئے تو وہاں پہ مومن کانفرنس نے اپنے بڑی تعداد میں اس کے کارگزار یا نمائندوں نے پرچہ داخل کیا اور اس میں اپنی کامیابی حاصل کی۔ اس کے بعد اس تحریک کے متعلق بڑے بڑے دانشوروں، بڑے رہنماؤں کی بھی نظر ثانی ہونے لگی۔ یہ مختصر تعارف آپ سماعت کر رہے تھے۔ اس کے بعد مولوی علی حسین عاصم بہاری نے ان تمام اونچائیوں کے پانے کے باوجود بھی وہ پوری زندگی جدوجہد کرتے رہے اور آخری لمحے میں وہ کچھ بھی بچانا گوارا نہیں کرتے تھے، یعنی جو بھی چیزیں ملتی وہ غریبوں میں تقسیم کر دیا کرتے تھے۔ اس بات کا حوالہ احساس اس سے ہوتا ہے کہ انہوں نے آخری زندگی کے آخری مراحل میں جب گئے تو دمے اور دل کی بیماری کے سبب ان کو خون کی الٹی بھی ہوتی تھی، لیکن ان کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ اپنا علاج بہتر طریقے سے کرا سکیں۔ تو ہمیں ان کی زندگی سے ایک سیکھ لینے کی ضرورت ہے، ایک نصیحت آمیز اس مضمون کے حوالے سے ہمیں زندگی میں ان تمام چیزوں کو کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو یہ عاصم بہاری اور ان کے کارنامے کے حوالے سے مضمون ہمارے نصاب میں شامل ہے۔ آئیے اس سبق کے حوالے سے کن کن چیزوں پہ ہم بات کرنے والے ہیں وہ بھی آپ کو واضح کرا دیں۔ اس کے بعد ہم اسی ویڈیو میں آپ اس کے سوال و جواب کا تحریری شکل بھی دیکھیں گے۔ بہرحال آپ تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ ہی بیل آئیکن نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ آنے والی کوئی بھی ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچ پائے، اور اس لنک کو شیئر کر دیجیے گا تاکہ دوسرے احباب بھی اس سے استفادہ حاصل کر پائیں۔ ہمارے ناظرین و طلبہ و طالبات سے گزارش ہے ویڈیو اچھا لگے تو لائک کریے گا، اپنے کمنٹ کے ذریعے سے ہمیں واقف کرائیے گا کہ ہمارے کون سی چیزوں کو تبدیل کر بدل کے بہتر ویڈیو بنایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ دیگر اسباق کے حوالے سے بھی ویڈیوز اپلوڈ کیے جا چکے ہیں اور آنے والے سلسلے میں ہم اور بھی ویڈیوز اپلوڈ کر رہے ہیں۔ بہرحال اور سب سے مؤدبانہ اپیل ایک اور بھی ہے کہ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دیگر سوشل میڈیا کا بھی سائٹ ڈلا ہوا ہے، وہاں سے بھی آپ ہمیں فالو کریں تاکہ رابطہ قائم ہو سکے۔ تو عاصم بہاری اور ان کے کارنامے کے حوالے سے جب مضمون کا آپ مطالعہ کرتے ہیں تو اس کے خلاصہ کو بخوبی طور پہ سمجھنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ میں نے تحریری شکل پیش کی ہے اس کے خلاصہ کو۔ اس کے علاوہ مشکل الفاظ کے معنی آپ دیکھیں گے، معروضی سوالات بھی ہیں جس میں آبجیکٹیو ٹائپ 4 ممکنہ جوابات دیے گئے ہیں جن میں سے ایک صحیح پہ نشان لگانا ہے۔ عاصم بہاری کون تھے؟ عاصم بہاری کس بیماری میں مبتلا تھے؟ پاکستان کے کس شہر میں مومن کانفرنس کا قومی جلسہ منعقد ہوا؟ عاصم بہاری نے ایک ہفتہ وار مومن گیزٹ کہاں سے نکالا؟ عاصم بہاری کی یوم پیدائش کب ہوئی؟ اس کے بعد عاصم بہاری کی پیدائش کہاں ہوئی؟ عاصم بہاری کس خاندان سے تعلق رکھتے تھے؟ انہوں نے کس آزاد پیشہ کو اپنایا؟ 1911 میں انہوں نے کون سا اخبار نکالا اور اس کے مدیر کون تھے؟ اس کے بعد انہوں نے کس طبقے کے لیے اہم کام کیے؟ انہوں نے کون سی تنظیم بنائی؟ کس انگریز مورخ نے ان کی تنظیم کی ستائش کی اپنی کتاب ماڈرن اسلام ان انڈیا میں کی ہے؟ مومن کانفرنس کا پہلا تاریخی جلسہ
कब और कहाँ मुनक्किद हुआ। जैसा कि हमने जाना पहला जलसा जो था इजलास वो कोलकाता में मुनक्किद हुआ। बिहार के किस जिले जगह पर ऑल इंडिया मोमिन कॉन्फ्रेंस का 5वां जलसा मुनक्किद किया गया। यह आखिरी जलसा था उनकी जिंदगी का, जो कि 1932 में गया में मुनक्किद हुआ। आसिम बिहारी का इंतकाल कब और कहाँ हुआ। आसिम बिहारी कौन थे, ये मुख्तसर सवालात हैं। और इसके अलावा आसिम बिहारी गांधी जी की किस तहरीक से मुतासिर हुए और इसका क्या असर हुआ। उन्होंने पसमानदा तबकात को बेदार करने के लिए किन किन इलाकों का दौरा किया। तालीम के फ़रोग़ के लिए आसिम बिहारी ने क्या किया। आसिम बिहारी की मकबूलियत की वजह क्या थी। इसके अलावा तवील सवालात यानी कि लॉन्ग क्वेश्चंस के मुताबिक आसिम बिहारी की शख्सियत के बारे में मुख्तसर नोट लिखिए। 1927 से लेकर 1937 तक आसिम बिहारी के अहम कारनामों को मुफस्सिल बयान करिए। इसके अलावा जिस तरह अवाम से अवामी होता है उसी तरीके से मंदरजा ज़ैल अल्फाज को भी पेश करिए, रकम करिए। और आखिर में है मंदरजा ज़ैल अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करें व दर्ज ज़ैल जुमलों को तरतीब से लिखना है। तो ये तमाम तर चीज़ें सवाल और जवाब के हवाले से इस वीडियो में आपके दरमियान आएंगे। आपसे मुअद्दबाना अपील है कि अब तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। अब इस वीडियोस के तमाम तर चीज़ें PDF नोट्स के हवाले से वीडियो में देख पाएंगे। ये आसिम बिहारी यानी मौलवी अली हुसैन आसिम बिहारी अंसारी के हवाले से बहुत ही ख़ास वीडियो है, जिन्होंने पसमानदा तबकात बिलखुसूस बुनकरों अंसारियों के लिए हमातन कोशिशें करते रहें और उनको उस स्टेज पे लाने, उस माहौल से रूबरू कराने की भी कोशिश की जो हिंदुस्तान में एक पेशावर तबका करता रहा है। तो यकीनी तौर पे हमें उन्हें मालूमात हासिल करनी चाहिए, उनके बताए हुए नक्शे कदम पर चलने की कोशिश करनी चाहिए। तो आइए बगैर किसी तमहीद के अब बखूबी तौर पे इस सबक को समझने के लिए स्क्रीन पे